अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन। अच्छा, मैं एक दो मिनट थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं क्योंकि अभी क्लास में स्टूडेंट्स आए नहीं हैं। थोड़ा सा एक दो और लोग ज्वाइन करने हैं तो हम लोग इंशाल्लाह बाकायदा स्टार्ट करते हैं। अगर यहाँ तक आप लोगों को कोई सवाल है तो आप लोग पूछ सकते हैं। लास्ट क्लास में अल्हम्दुलिल्लाह हमने अरकान के बारे में पढ़ा था। नमाज के अरकान जो जो भी होते हैं उन सब के बारे में हमने पढ़ा था, और आज इंशाल्लाह ताला हम वाजिबात स्टार्ट करेंगे। वाजिबात सलात जो होते हैं। अच्छा, आप में से कौन मुझे बताएगा कि अरकान और वाजिबात में क्या फ़र्क है? ये जो नमाज में हमने डिफाइन किया है कि कुछ नमाज के अरकान हैं और कुछ नमाज के वाजिबात हैं, तो ये डिफाइन करने की क्या ज़रूरत है? इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है? जी, किसी को याद है ये डिफरेंस? ये हमने शुरू में डिस्कस किया था। जी, यमुना आप बताएंगे डिफरेंस? आपको याद है वाजिबात और अरकान में क्या डिफरेंस होता है? जी। समीना आप हैं हमारे साथ क्लास में? समीना आप बताएंगी क्या डिफरेंस होता है वाजिबात और अरकान में? नमाज के हवाले से मैं बात कर रही हूँ यहाँ पे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाजी वाजिबात। जी। बाजी एक्सप्लेन कर दें दोबारा। ओके, मैं एक्सप्लेन कर देती भूल हूँ। गया थोड़ा सा भूल गया, हाँ जी। ओके। ओके। देखिए, हमने ये शुरू में जब हमने पढ़ना शुरू किया था अरकान के बारे में तो हमने ये चीज़ डिस्कस की थी। एक तो ये कि सबसे पहली वाली बात कि वाजिबात और अरकान ये बाकायदा किसी हदीस में नहीं हमें बताए गए हैं कि कौन सी चीज़ें वाजिबात है और कौन सी चीज़ अरकान है। लेकिन जिस तरह से कि देखा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते हुए देखा गया तो उनकी ज़िंदगी से ऑब्जर्व करके ये उलमा ने खुद इन चीज़ों को डिफ़ाइन किया है। और जो मेन डिफरेंस है दोनों में वो ये है कि अगर नमाज के अरकान में से आपका कोई भी रुकन रह जाता है, चाहे गलती से रुके चाहे आप जानबूझ के छोड़ें, दोनों केसेस में आपकी नमाज बातिल हो जाती है। ठीक है, आपकी नमाज इनवैलिड होती है, आपकी नमाज एक्सेप्टेबल नहीं होती। आपका अगर कोई रुकन मिस हो जाता है आपसे, तो आपको उस रुकन को अदा करना होता है। उस रुकन को जब तक आप अदा नहीं करेंगे आपकी नमाज दुरुस्त नहीं है। आपके लिए उस रुकन को अदा करना ज़रूरी है। और उस रुकन को अदा करने के भी हमने मुख्तलिफ कंडीशंस देखी थी कि अगर आप नमाज में ही हैं और नमाज उसमें करीब ही हैं तो आप उसी वक्त उस रुकन को दोहरा देंगे। जैसे लेट सपोज अगर पहली रकत में आपने रुकू करना, रुकू के लिए जो झुकना है वो इसका रुकन है। सपोज कि कोई रुकू करना भूल गया और वो डायरेक्ट सजदे में चला गया। अब उसको सजदे में याद आया कि मैंने रुकू नहीं किया है, तो वो उसी वक्त वापस पलटेगा और पहले रुकू अदा करेगा और फिर सजदे में जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से कर सकते हैं। अगर आप नमाज के अंदर हैं लेकिन आपको थोड़ा सा देर बाद में याद आता है कि आपका वहाँ पे कोई रुकन मिस हो गया था, लेट सपोज आप थर्ड रकत में चले गए और आपको याद आया कि पहली रकत में मैंने रुकू नहीं किया था। अब चूंकि आप थर्ड रकत में आ चुके हैं, अब आप वापस पलट के तो नहीं जाएंगे पहली रकत में, तो इसमें यह होगा कि आप पहली रकत को नलीफाई कर देंगे और एक एक्स्ट्रा रकत पढ़ेंगे नमाज में। यानी अगर आप चार रकत वाली नमाज पढ़ रहे हैं तो आप फिर पांच रकत पढ़ेंगे क्योंकि आपकी पहली रकत नलीफाई हो गई है, क्योंकि उसमें आपका रुकन मिस हो गया था। और तीसरी कंडीशन ये है कि अगर आपको नमाज के बाद याद आया, यानी आपने जस्ट अभी सलाम फेरा और सलाम फेरते ही आपको याद आ गया कि आपका वो रुकन मिस हो गया था पहली रकत में या दूसरी रकत में कुछ भी, तो अब आप क्या करेंगे, सिर्फ एक रकत एक्स्ट्रा पढ़ लेंगे। ठीक है, सलाम फेरने के बाद आपको फौरन याद आ गया, आप अपनी नमाज की जगह पे ही मौजूद थे और आपको याद आ गया आपके आपके आपसे वो रुकन मिस हो गया था एक रकत में।
तो आप उसी टाइम एक रकात एक्स्ट्रा पढ़ लेंगे। अगर आपको काफ़ी देर के बाद याद आया, यानी आप जा नमाज से हट चुके थे, आप दुनियावी कामों में लग गए, तो अब फिर आपको याद आया, तो फिर अब आपको पूरी की पूरी नमाज अपनी दोहरानी पड़ेगी। और इन सब केसेस में आप रुकुन अदा तो करेंगे, उसके साथ साथ आप सजदा साहब भी करेंगे, ठीक है, क्योंकि आपसे गलती हो गई है, इसके लिए सजदा साहब तो करेंगे, लेकिन रुकुन को अदा करना भी ज़रूरी है। जबकि वाजिबात सलात जो होते हैं वो ये होते हैं कि अगर आपसे ये नमाज को कोई वाजिब मिस हो जाए, तो अगर तो आपने जानबूझ के छोड़ा, ठीक है, यानी आपको पता था ये वाजिब है लेकिन आपने जानबूझ के छोड़ा, तो फिर तो आपकी नमाज बातिल है। लेकिन अगर आपसे गलती से कुछ छूट गया, ठीक है, अगर गलती से कोई वाजिब छूट जाता है तो आपकी नमाज बातिल नहीं है, बल्कि आपकी नमाज दुरुस्त है। इसमें जस्ट आपको ये करना पड़ेगा कि आखिर में आपको सजदे सहफ करना होगा, यानी सिर्फ अगर आप सजदा सहफ भी कर लेंगे तो वो आपको किफ़ायत कर जाएगा, आपको अपनी नमाज को दोहराने की ज़रूरत नहीं है। ये मेन डिफरेंस होता है वाजिबात में और अरकान में। अब सबको क्लियर हो गया? ठीक है, अब हम आगे चलेंगे इंशाल्लाह ताला। जहाँ तक कि नमाज की वाजिबात की बात है, और अभी हमने ऊपर बात की थी कि ये किसी हदीस में बाकायदा नहीं आया है, इसलिए उल्मा ने इसकी तकसीम भी डिफरेंट की है, ठीक है। कुछ उल्मा के नज़दीक वाजिबात 18 हैं, कुछ के नज़दीक वाजिबात 8 हैं। तो हम इंशाल्लाह इसके बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे कि हनफिया के नज़दीक जो नमाज के वाजिबात हैं वो 18 हैं, ठीक है। लेकिन कुछ इस तरह से है कि इनके यहाँ जो चीज़ें जमहूर उलमा के यहाँ वो उसको अरकान कंसिडर करते हैं, हनफिया के यहाँ वो वाजिबात कंसिडर की जाती हैं, ठीक है। और जो मेन डिफरेंस है वाजिबात और अरकान का वो मैंने आपको अभी अभी बताया दोबारा से, तो इसको सब लोग अपने जहन में रखते हुए हम आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला। जैसे कि सूरह फातिहा के बारे में भी हमारी लास्ट क्लास में थोड़ी सी डिस्कशन हुई थी। तो हनफिया के नज़दीक हर रकात में सूरह फातिहा पढ़ना वाजिब है, ठीक है। जबकि जमहूर उलमा के नज़दीक हर रकात में सूरह फातिहा पढ़ना उसका रुकन है। अब आपको डिफरेंस पता चल गया है। अगर आपने किसी रकात में सूरह फातिहा नहीं पढ़ी, तो जमहूर उलमा के नज़दीक आपकी नमाज सही नहीं है, ठीक है। अगर किसी रकात में आप सूरह फातिहा पढ़ना भूल गए, तो आपको अपनी वो रकात दोहरानी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि उनके नज़दीक वो रुकन है। जबकि हनफिया के नज़दीक ये है, सूरह फातिहा पढ़ना इनके यहाँ भी ज़रूरी है, पढ़ी जाती है, वाजिब है। लेकिन अगर कोई सूरह फातिहा पढ़ना भूल गया, तो उसकी नमाज इनवैलिड नहीं है इनके नज़दीक। ये भी कहते हैं कि अगर वो आखिर में सजदा साहब भी कर ले तो उसको किफ़ायत कर जाएगा। यही कहते हैं कि जो नमाज में किरात करना है वो बेसिकली रुकन है। यानी अगर कोई इंसान सूरह फातिहा पढ़नी वाजिब तो है, लेकिन अगर कभी भूल गया और उसके बजाय इसने कुरान से कहीं और से तिलावत कर ली, तो भी इसकी नमाज वैलिड होगी, ठीक है। तो इनके नज़दीक कुछ ऐसी चीज़ें जो कि जमहूर उलमा के नज़दीक अरकान है, वो उन्होंने इसको वाजिबात में डाला है। और यही फिर डिफरेंस आ जाता है आपके नमाज के हवाले से भी कि ज़ाहिर है अगर अरकान आपको छूटेगा तो आपकी नमाज इनवैलिड होगी, आपको उसको दोहराना होगा। वाजिबात आपके छूटते हैं तो आपकी नमाज इनवैलिड नहीं है, बल्कि आप सिर्फ सजदा साहब भी कर लेंगे तो किफ़ायत कर जाएगा। यही मेन डिफरेंस आ जाता है। हम जो डिस्कस करेंगे वो हनाबला के नज़दीक जो वाजिबात है हम सिर्फ उनको डिस्कस करेंगे यहाँ पे, ठीक है। क्योंकि जैसे कि हमने ऊपर बात की कि जो हनफिया के नज़दीक कुछ जो वाजिबात है उनमें से बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो कि अरकान है, और वो हम ऊपर डिस्कस कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह अपनी लास्ट क्लास में। तो आज हम देखेंगे कि वाजिबात सलाह कौन कौन से हैं। तो वाजिबात सलाह 8 है, ठीक है। सबसे पहले तकबीरात इंतकाल। अच्छा, हमने इससे पहले पढ़ा था कि जो तकबीर तहरीमा है, ठीक है, यानी जो सबसे पहली तकबीर जो आपकी ओपनिंग तकबीर होती है जिससे आप अपनी नमाज को स्टार्ट करते हैं, वो तो नमाज का रुकन है, ठीक है, वो नमाज का रुकन है। लेकिन इसके अलावा जो बाकी तकबीरात हैं, यानी रुकू में जाते हुए आप तकबीर पढ़ते हैं, रुकू से उठते हुए आप पढ़ते हैं, सजदे में जाते हुए पढ़ते हैं, तो ये सारी जो तकबीरात हैं ये वाजिब हैं। अगर गलती से आपसे कभी ये तकबीर रह जाती है तो आपकी नमाज इनवैलिड नहीं होगी, बल्कि आप सिर्फ सजदा साहब भी कर लेंगे तो वो आपको किफ़ायत कर जाएगी, ठीक है। इसके बाद है रुकू के अंदर ये समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहना, जब आप रुकू से उठते हुए हैं जब ये कहना, और रब्बना वलकल हम्द कहना, ये सब वाजिबात हैं। इसी तरह से सुबहान रब्बियल अजीम रुकू में कहना, यानी जो रुकू के अंदर झुकना है, झुकना तो आपको रुकन है, ठीक है, लेकिन ये तस्बीह पढ़ना वाजिब है।
यानी अगर आप नहीं झुकेंगे तो आपकी नमाज इनवैलिड होगी, लेकिन अगर आप झुक गए और झुकने के बाद आप पढ़ना भूल गए ये तस्बीह, तो आपकी नमाज इनवैलिड नहीं होगी बल्कि सजदा साहब किफायत कर जाएगा। इसी तरह से सुबहान रब्बियल आला कहना सजदे में। अच्छा, फिर दो सजदों के दरमियान भी एक दुआ होती है जो कि रब्बे फ़िरली होती है। यानी जब आप एक सजदा करके उठ के बैठते हैं तो उसमें भी रब्बे फ़िरली ये पढ़ना भी वाजिब है। फिर पहले तशहुद के लिए बैठना, और पहले तशहुद में अत्तहियात पढ़ना। आखिरी तशहुद के लिए बैठना और आखिरी तशहुद में अत्तहियात पढ़ना वो अरकान है। लेकिन जो पहला तशहुद है, अगर आपसे कभी मिस भी हो जाता है तो आपकी नमाज इनवैलिड नहीं होगी। ठीक है। अब हम इसकी थोड़ी सी डिटेल्स भी देख लेते हैं कि ये जो हमने बात कही है कि तकबीरात इंतकाल जो हैं ये भी वाजिबात में से हैं। तो उसकी दलील ये है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप हर रफ़ा और खफ्त, यानी जब भी आप झुकते थे या उठते थे तो उस पे आप तकबीर कहते थे। ठीक है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी अपनी ज़िंदगी में तकबीरात को तर्क नहीं किया है। अच्छा, बाकी जो दूसरी वाजिब है हमारा, वो है समी अल्लाहु लिमन हमीदा। इसमें यह कि जैसे इमाम और मुनफरिद के लिए कहना, ठीक है, यानी इमाम हो वो, या फिर मुनफरिद, ये कि अगर कोई इंसान अकेले नमाज पढ़ रहा है तो उसके लिए समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहना वाजिब है। ठीक है। मुक्तदी अगर नहीं भी बोलते तो कोई बात नहीं, बोलने तो कोई मसला नहीं है बोलने में, लेकिन अगर नहीं भी बोलते तो उनके लिए वाजिब नहीं है। वाजिब है इमाम के लिए बोलना, और एक अगर इंसान अकेला नमाज पढ़ रहा है तो उसके लिए ये बोलना वाजिब है। इसी तरह से रब्बना वलकल हम्द, ये कहना इमाम, मुक्तदी और मुनफरिद हर एक के लिए वाजिब है। ठीक है। यानी इमाम भी ये बोलेगा, इमाम के पीछे जितने लोग नमाज पढ़ रहे हैं उन सब के लिए भी ज़रूरी है कि वो रब्बना वलकल हम्द बोलेंगे। और अगर कोई इंसान अकेले नमाज पढ़ रहा है तो उसको भी ये ज़रूर बोलना चाहिए। रब्बना वलकल हम्द बोल दें या रब्बना लकल हम्द बोल दें, दोनों चीज़ें ठीक हैं। बल्कि इसके अलावा एक छोटी सी और भी दुआ होती है, अगर आप लोग इंशाल्लाह हो सके तो वो दुआ भी ज़रूर याद करें क्योंकि उसका बहुत ज़्यादा अजर है कि रब्बना वलकल हम्द हमदन कसीरन तय्यबम मुबारकन फी। छोटी सी दुआ है लेकिन इसका अजर बहुत ज़्यादा है। एक दफ़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा रहे थे तो आपके पीछे सहाबा नमाज पढ़ रहे थे। तो एक शख्स ने जब समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहा तो उसके बाद उन्होंने इन अल्फाज का इजाफा किया। तो जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग हुए तो आपने पूछा कि ये किसने कलमात कहे थे। तो वो शख्स बोला कि मैंने बोले थे। तो आपने फरमाया कि मैंने 30 से ज़्यादा फरिश्तों को देखा कि वो इन कलमात की तरफ लपक रहे थे कि कौन इन्हें कलम बंद करे। तो यानी इनका अजर भी बहुत ज़्यादा है। देखिए, छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, अगर हम उनका एहतमाम कर लें अपनी नमाजों में और अपनी डेली रूटीन में तो इंशाल्लाह ताला हमारा अजर उसकी वजह से बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है। इसके बाद है रुकू में सुबहान रब्बियल अजीम कहना। अच्छा, रुकू की भी मजीद बहुत सारी तस्बीहात हैं। ठीक है, यानी सिर्फ सुबहान रब्बियल अजीम नहीं बल्कि इसके अलावा और भी तस्बीहात हैं जो आप रुकू में पढ़ सकते हैं। अगर आपके पास नमाज नबवी हो, जो कि दारुस्सलाम की छपी हुई है, नमाज नबवी वो बहुत अच्छी बुक है। उसमें उन्होंने काफ़ी चीज़ें जो हैं आपको सारी की सारी अहादीस के अकॉर्डिंगली उसमें बताई हैं। तो उसमें आप देखेंगे मज़ीद आपको तस्बीहात भी मिल जाएंगी जो आप रुकू में पढ़ सकते हैं। लेकिन रुकू में सुबहान रब्बियल अज़ीम कम अज़ कम एक मरतबा कहना वाजिबात में से है। मुस्तहब तो ये है कि आप 3 दफ़ा पढ़ें या 3 दफ़ा से भी ज़्यादा पढ़ें इसको। ठीक है, जितना ज़्यादा आप पढ़ सकते हैं पढ़ें तस्बीह। क्योंकि आपको पता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दफ़ा नमाज का जब जिक्र किया था एक सहाबी ने, तो उन्होंने आपको बताया था कि जितना लंबा उनका क़याम था उतना ही लंबा उनका रुकू था, फिर जितना लंबा रुकू था उतना ही लंबा सजदा था। तो आप बहुत जो है वो लंबी लंबी तस्बीहात और लंबी लंबी दुआएं मांगा करते थे। तो रुकू में सुबहान रब्बियल अज़ीम कम अज कम एक दफा कहना वाजिब है। अच्छा, रुकू की भी जो तस्बीह है ना, ये बाकायदा हमें किसी हदीस से नहीं मिलती कि इसको कम से कम या ज्यादा से ज्यादा कितना पढ़ा जाए। कहीं पे भी इसको मैंने काफी सर्च किया लेकिन किसी भी हदीस में ये नहीं है कि इसको कम से कम एक दफा पढ़ा जाए या कम से कम 3 दफा पढ़ा जाए या 5 दफा पढ़ा जाए। किसी हदीस में ऐसा नहीं मिलता। एक हदीस में है भी 3 दफा की मिकदार, तो वो ज़ईफ हदीस है।
تو اس پہ پھر علماء نے اس کو یوں ڈیفائن کیا ہے کہ کم از کم ایک دفعہ تو انسان ضرور پڑھے، وہ تو واجب ہے، اور مستحب یہ ہے کہ آپ 3 دفعہ پڑھیں، اور افضل یہ ہے کہ آپ جتنے دفعہ بھی پڑھ سکتے ہیں، جتنی اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے آپ پڑھتے رہیں۔ ایک چیز میں یہاں پہ اور مینشن کرنا چاہوں گی کہ رکوع اور سجدے میں جو ہمارے ذہن میں ہے کہ جب ہم تسبیحات پڑھتے ہیں تو ان کو آڈ نمبر میں پڑھنا ضروری ہے، یعنی طاق عدد میں پڑھنا ضروری ہے، تو ایسا کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ اس کو بھی میں نے کافی سرچ کیا تھا، لیکن اس میں کہیں پہ بھی یہ نہیں ہے کہ آپ طاق عدد میں ہی جو ہے تسبیح پڑھیں، کیونکہ اس کے لیے علماء جو دلیل دیتے ہیں وہ وہی دیتے ہیں کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تسبیحات پڑھی رکوع میں، یعنی ان کا رکوع بھی اتنا ہی لمبا تھا جتنا ان کا قیام تھا، تو اور قیام بھی ان کا بہت لمبا تھا جس میں انہوں نے لمبی لمبی سورتیں پڑھی تھیں، تو پھر اتنا کاؤنٹ رکھنا بھی ظاہر مشکل ہو جاتا ہے کہ وہ ظاہر اتنا لمبا جب رکوع کرے گا انسان تو اس میں وہ کتنی دفعہ تسبیحات پڑھ رہا ہے، اتنا کاؤنٹ رکھنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ تو کہیں پہ بھی یہ والی نہیں ملتا کہ طاق عدد میں تسبیحات پڑھنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ آپ 3 دفعہ بھی پڑھ سکتے ہیں، 5 دفعہ بھی پڑھ سکتے ہیں، 10 دفعہ بھی پڑھ سکتے ہیں، انشاءاللہ اس میں مسئلہ نہیں ہوگا۔ اسی طرح سے رکوع کی طرح ہی سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ پڑھنا، اور اس کے لیے بھی یہی ہے کہ کم از کم ایک دفعہ پڑھنا تو واجبات میں سے ہے، اور آپ زیادہ دفعہ بھی پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ 3 دفعہ بھی آپ پڑھیں، 5 دفعہ پڑھیں، جتنے دفعہ بھی آپ پڑھیں آپ پڑھ سکتے ہیں، اور مزید تسبیحات بھی پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ لوگ اس میں بھی بڑے کنفیوز ہوتے ہیں کہ ہم اچھا 3 دفعہ کیونکہ ہم نے روٹین بنائی ہوتی ہے تو ہم 3 دفعہ سبحان ربی العظیم پڑھ لیا، اب کیا ہے کہ ہم نے کوئی اور دعا یاد کر لی رکوع کی، ٹھیک ہے؟ اب ہم نے کوئی اور تسبیح بھی یاد کر لی جو رکوع میں ہم پڑھ سکتے ہیں، اب ہم نے اس کو بھی 3 دفعہ پڑھ لیا، اب لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ تو 6 دفعہ ہو گیا، اب یہ تو ایون نمبر ہو گیا، تو شاید یہ صحیح نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس میں اس کنفیوژن کو بھی اپنے ذہن سے نکال دیں کہ طاق عدد میں پڑھنا ضروری ہے، ایسا کسی بھی حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ البتہ رکوع اور سجدے میں باقاعدہ قرآن کی تلاوت کرنے سے منع فرمایا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن قرآنی دعائیں آپ مانگ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جو قرآن کی دعائیں ہیں وہ آپ مانگ سکتے ہیں، لیکن باقاعدہ تلاوت کی نیت سے پڑھنا منع ہے رکوع اور سجدے میں، ٹھیک ہے؟ یہاں پہ وہی والی بات ہے کہ کم از کم تسبیح کی کوئی بھی تعداد نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ کہیں پہ بھی آپ کو باقاعدہ کسی حدیث میں نہیں ملے گا، لیکن یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ آپ نے پڑھنی ہے تو کم از کم ایک دفعہ ضرور پڑھیں۔ اس کے بعد یہ جو دعا ہے یہ شاید بہت سے لوگوں کو نہ پتا ہو کہ دونوں سجدوں کے درمیان جو رب اغفرلی کہنا ہے، اور یہ بھی واجب ہے، یعنی جان بوجھ کے ہم اس کو نہیں چھوڑ سکتے، جب تک ہمیں نہیں پتا تھا اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرما دے، اس سے ہم سے درگزر فرما دے انشاءاللہ آمین، لیکن چونکہ اب ہمیں پتا چل گیا تو اب ہمیں یہ پڑھنا ضروری ہے۔ جب آپ ایک سجدہ کر کے اٹھ کے بیٹھیں تو اس کے بعد آپ رب اغفرلی، ویسے بھی دعا بہت آسان ہے، اور بالکل چھوٹی سی دعا ہے اور بہت پیاری دعا ہے کہ اے میرے رب مجھے معاف فرما دے، تو بہت پیاری دعا ہے، چھوٹی سی ہے، تو اس کو کوشش یہ کریں گے کہ ہم اس کو یاد کر کے انشاءاللہ دونوں سجدوں کے درمیان میں پڑھیں۔ اس کے علاوہ بھی دعا ہے جو آپ دونوں سجدوں کے درمیان میں بیٹھ کے پڑھتے ہیں کہ اللہ مغفر لی ورحمنی وعافنی، جو پوری دعا ہے وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن رب اغفر لی پڑھنا تو واجب ہے، یعنی یہ تو آپ ضرور پڑھیں۔ اس کے علاوہ بھی دیکھیں جیسے جیسے ہم مزید چیزیں سیکھتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور اپنی نماز کو ہم خوبصورت بناتے رہیں گے تو انشاءاللہ ہماری نماز میں خشوع و خضوع بھی پھر بڑھتا رہے گا۔ اگر ہم وہی ایک رٹی رٹائی نماز پہ ہم یوزولی یہی ہوتا ہے کہ جو ہم نے بچپن سے سیکھا اور ٹپیکل مطلب لائک ہم نے کوئی 4 صورتیں پکڑ لی اور ہمارے نماز میں وہی پڑھتے رہتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے کہ ہم نماز کو بھی نا پھر صرف ایز اے روٹین پڑھ رہے ہوتے ہیں، پھر ہمارا فوکس نہیں ہو پاتا نماز کے اوپر۔ تو کوشش یہی کرنا چاہیے کہ جب نماز میں آپ تلاوت بھی کریں تو صورتیں بدل بدل کے پڑھیں، ٹھیک ہے؟ تاکہ ان پہ آپ غور و فکر بھی کر سکیں، اور کوشش یہ کریں کہ کم از کم ہمیں نماز کا ترجمہ ضرور آتا ہو، یعنی پوری نماز میں ہم جو بھی پڑھ رہے ہیں، قرآن کی تلاوت جو کر رہے ہیں یا تسبیحات پڑھ رہے ہیں یا دعائیں مانگ رہے ہیں، تو کوشش یہ کریں کہ کم از کم اس کی ہمیں میننگ سمجھ میں آتے ہوں، تاکہ پھر ہم تھوڑا نماز سے فوکس بھی ہو سکیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ باجی میں نے پوچھنا تھا، دو سجدوں کے درمیان ایک یہ بھی دعا ہم پڑھ سکتے ہیں، اللہم اغفر لی، بس اتنا؟ اللہم اغفر لی، جی ویسے رب اغفر جی، لی، رب اغفر لی ہے، لیکن اللہم اغفر لی بھی میرے خیال سے پڑھ سکتے ہیں کیونکہ اس میں بھی میننگس تو وہی بنتے ہیں، لیکن ہمیں جو سنت سے مل رہی ہے وہ رب اغفر لی مل رہی ہے، لیکن میں انشاءاللہ آپ کو یہ کنفرم کر کے بتا دوں گی، اللہم اغفر لی بھی کیونکہ میننگس تو وہی بن رہے ہیں۔
सही, मैंने सुना था कि इसको 3 बार पढ़ना चाहिए, रब्बी अल्लाहुम्मा अगफिरली। बिल्कुल यही है, रब्बिग़फिरली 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 रब्बिग़फिरली, लेकिन कम से कम एक मरतबा पढ़ना वाजिब है। जैसे कि रुकू और सजदे की तस्बीहात एक एक दफा पढ़ना वाजिब है, 3 दफा पढ़ना मुस्तहब है। इसी तरह से ये सही। रब्बिग़फिरली भी पढ़ना, एक दफा पढ़ना वाजिब है और 3 दफा पढ़ना मुस्तहब है। ठीक है बाजी, आप ये भी बताइएगा कि अल्लाहुम्मा अगफिरली ही सिर्फ इतना है या इसके आगे भी दुआ है? ये तो और पूरी दुआ है। देखिए ये जो रब्बिग़फिरली है ना, ये तो इतनी ही है बस, रब्बिग़फिरली, ठीक है, रब्बिग़फिरली रब्बिग़फिरली, ठीक है। हम्म। अच्छा, लेकिन ये जो दुआ है दूसरी, अल्लाहुम्मा अग़फिरली, ये पूरी दुआ है। ठीक है। ठीक है, ये तो पूरी है। तो ये आप इंशाल्लाह आपको उसमें भी मिल जाएगी, नमाज नबी में भी मिल जाएगी, और आपको नेट पे भी मिल जाएगी, दोनों सजदों के दरमियान पढ़ने वाली दुआ इंशाल्लाह ताला। ये पूरी एक दुआ है, छोटी सी है, ये भी कोई ज्यादा बड़ी नहीं है। आहिस्ता सा करके जब आपको इसको याद करेंगे तो इंशाल्लाह याद हो जाएगी फिर। और वो है भी बहुत अच्छी, अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली वरहमनी वआफ़िनी वहदनी वरज़ुक़नी। तो ये छोटी सी दुआ है, और इसमें आप बेसिकली अल्लाह ताला से क्या मांग रहे हैं कि अल्लाह ताला मुझे बख्श दे, मुझ पर रहम फरमा दे, मुझे हिदायत दे दे, मुझे आफियत अता कर दे। तो ये भी बहुत प्यारी सी दुआ है, छोटी सी, तो आप इसको मांगे तो बहुत अच्छा होगा इंशाल्लाह। इसके बाद है पहले तशहुद के लिए बैठना। जैसे कि हमने पहले पढ़ा था कि जो आखिरी तशहुद है उसके लिए बैठना रुकन है, लेकिन पहले तशहुद के लिए बैठना जो है वो वाजिब है। आप में से किसी का कोई सवाल तो नहीं है यहाँ पे, कोई कुछ पूछना चाह रहा है? नहीं मैम, क्लियर तो हो रहा है वैसे साथ साथ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मैम, हमारी ना एक मैंने और बात कहनी थी कि बाकी क्लासेस में ना ये बड़ा अच्छा रूटीन है कि मैम ना क्लास शुरू करने से पहले कुछ क्वेश्चनिंग कर लेती हैं। तो जिन लोगों ने रिवाइज किया होता है उन्होंने तो किया होता है, लेकिन जिन्हें टाइम नहीं है, आपको पता है सारी हाउस वाइफ्स हैं, मसरूफियात साथ साथ होती हैं, तो जिसने नहीं भी किया हुआ होता ना उनका भी काफी रिवाइज हो जाता है। तो जी आप भी ना, जैसे आप लेक्चर आज हमने किया है कि कितना इंपॉर्टेंट लेक्चर है, तो इसके रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप अगली क्लास में जो आपको लगेगा ना कि ये पूछने चाहिए, तो प्लीज आप बिल्कुल, जरूर पूछ लीजिएगा। इंशाल्लाह जरूर। मैं आज हमने पूछा शुरू में क्लास में लेकिन किसी को वो आया नहीं था। 5 मिनट्स, नहीं मैम, मैं आज 5 मिनट्स लेट आई थी आप ना। लेट आई मैंने होंगी, ये बिल्कुल। पढ़ा था, हाँ जी, 5 मिनट्स जी, मेरा ना वो थोड़ा वर्कर्स आए हुए थे घर में काम के लिए, तो इसलिए मैं लेट क्लियर हुई थी। ओके ओके। बिल्कुल, ये बहुत अच्छा रहता है क्योंकि ज़ाहिर है इस तरह से आप लोग का रिवीजन भी होता जाता है, और जब आप आगे पढ़ रहे होते हैं ना तो फिर ये होता है कि आपको पिछला समझ में तो आ रहा हो, वरना फिर ये होता है कि पिछला अगर आपको याद नहीं है तो आगे समझना मुश्किल हो जाता है। हम बिल्कुल इसकी कोशिश करेंगे नेक्स्ट टाइम से भी इंशाल्लाह ताला कि छोटे छोटे सवाल इस तरह से कर लेंगे स्टार्ट में। जज़ाकिल्लाह खैर। अच्छा, अब पहले तशहुद के लिए बैठना जो है ये भी वाजिबात में से है। आखिरी तशहुद के लिए बैठना अरकान में से है, वो रुकून है। अगर आप उसके लिए नहीं बैठेंगे तो आपकी नमाज इनवैलिड होगी। लेकिन पहले तशहुद के लिए बैठना वाजिबात में से है, आप इसको जानबूझकर नहीं छोड़ सकते। अगर जानबूझ के छोड़ा तो आपकी नमाज वैलिड होगी, लेकिन अगर आपसे गलती से ये चीज़ रह जाती है तो कोई बात नहीं, आपको सजदे साहब भी किफ़ायत कर जाएगा। ठीक है। अच्छा, इसमें पहले तशहुद के लिए बैठने का तरीका भी आपको बताया है कि जब तुम नमाज के दरमियान बैठ जाओ तो एक पाँव को खड़ा करके और दूसरे को फैलाकर इस पे बैठ जाओ और अत्तहियात पढ़ो। ये पोजीशन सबको समझ में आ रही है कि एक पाँव जो है आपका, राइट पाँव जो है ये आपका खड़ा होगा, और लेफ्ट पाँव को आप थोड़ा सा फैला लेंगे और उसके ऊपर आप बैठ जाएंगे फिर। अच्छा मैम, इसमें मैं आपको बताऊं, मैंने काफी दफा इस तरह करने की ट्राई की है, तो मेरे से तो कर ही नहीं होता, फिंगर्स में काफी पेन होती है। फिर मैंने किसी से पूछा था तो उन्होंने कहा कि आप दोनों पाँव अपने राइट पे निकाल के बस बैठ जाया करें। क्योंकि आपको तकलीफ है हो रही है ना, आपको तकलीफ हो रही है इस वजह से, ठीक है। यानी देखिए सुन्नत तरीका तो यही है कि आप इस तरीके से बैठे, लेकिन ऑब्वियसली अगर किसी को, आपको पता है नमाज तो आपको लेट के भी पढ़ने की इजाजत अल्लाह ने दी हुई है, अगर आप नहीं खड़े होकर पढ़ सकते तो ऑब्वियसली अगर आपको तकलीफ हो रही है तो आप ऐसे पढ़ सकते हैं, ठीक है। लेकिन जिनको नहीं है तकलीफ, कोई भी ऐसा बीमारी या कोई भी, तो उनके लिए बेहतर यही कि वो इसी तरीके से बैठ के पढ़ें। और इसमें बैठने में भी फ़र्क होता है, पहले तशहुद के लिए आप अलग तरीके से बैठते हैं और आखिरी तशहुद के लिए अलग तरीके से बैठते हैं। आखिरी तशहुद के लिए जो बैठना है उसको तवर्रुक कहते हैं। तो वो भी थोड़ा सा डिफरेंट तरीका हो जाता है बैठने का ना। अगर मुझे कहीं से पिक्चर्स मिली इस तरह से बैठे की कोई, तो मैं इंशाल्लाह आप लोगों से वो भी ग्रुप में शेयर कर दूंगी। पहले तशहुद में अत्तहियात पढ़ना। ठीक है, ये जो पहले तशहुद में अत्तहियात पढ़ना है ये भी आपके नमाज के वाजिबात में से है।
ٹھیک ہے، اگر آپ سے یہ رہ جاتا ہے تو کوئی بات نہیں، آپ سجدہ صاحب کر لیں گے تو آپ کو وہ کفایت کر جائے گا۔ تو الحمدللہ یہ جو تھے سارے ہمارے واجبات الصلاح تھے، یعنی جو 8 ہم نے پڑھے یہ سب واجبات میں سے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب اس کے بعد ہم پڑھیں گے سنتیں، یعنی نماز میں کون سی چیزیں ایسی ہیں جو کہ سنتیں ہیں۔ اور سنت کا یہ ہے کہ obviously نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی ہم سب کو کرنی چاہیے، جب تک ہمیں نہیں پتا نہیں پتا، لیکن جب ہمیں پتا چل جائے سنت تو جان بوجھ کے ہمیں کسی سنت کو نہیں چھوڑنا چاہیے، کوشش یہی کرنی چاہیے کہ آپ کی سنتوں پہ ہم عمل کریں۔ لیکن اگر آپ سے رہ جاتی ہے سنت، یعنی آپ جان بوجھ کے بھی اگر چھوڑ دیتے ہیں تو بھی آپ پہ سجدہ سہو لازم نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، یعنی آپ کو اچھی بات تو یہی ہے، ظاہر مستحب ہے کہ آپ سنتوں کو فالو کریں، ان کے طریقے پر نماز پڑھیں، لیکن اگر آپ نہیں بھی کرتے تو آپ کی نماز باطل نہیں ہے، نہ ہی سجدہ صحاف آپ کو کرنا ضروری ہے۔ ہاں اگر آپ کریں گے تو آپ کا انشاءاللہ تعالی نماز کا جو ریوارڈ ہے وہ بڑھ جائے گا۔ ٹھیک ہے، اس میں جو نماز کی سنتیں ہیں وہ ہے تکبیر تحریمہ کے وقت رفع یدین کرنا۔ اچھا آپ السلام دیکھیں، علیکم میم۔ جی وعلیکم السلام۔ میم ایک کوشچن ہے کہ جو آپ نے پہلے دعا دو سجدوں کے درمیان کی بتائی ہے، اس میں تو یہ بیسک جس کا ریفرنس کے ساتھ ملتی ہے وہ تو یہ ہے نا، اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی۔ جی اور ایک جو ہے نا وہ دعا ہے، میری دوست کا کوشچن ہے کہ وہ جو دعا پڑتی ہے اس میں ایڈیشن ہے دو لفظوں کی، وہ اینڈ پہ آ رہا ہے ورفعنی، اور اس سے واہدینی کے بعد آ رہا ہے وجبورنی، تو وہ کہہ رہی ہے کہ یہ ٹھیک ہے یا نہیں۔ ان کے پاس اس کا کوئی ریفرنس ہے جو وہ پڑھتی ہیں؟ میم نے بھی یہی کہا ہے کہ ریفرنس والی جو دعا ہے وہ تو وہی ہے جس کا جو میں نے پہلے نماز کلاس لی ہوئی ہے، تو اس کے اندر انہوں نے سینڈ کیا تھا، تو ریفرنس کے ساتھ میرے پاس وہی دعا تھی جو میں نے یاد کی ہے۔ جی لیکن آپ جو اس دوسری دعا بتا رہی ہیں اس کا بھی کوئی ریفرنس ہے؟ جی اس کا ریفرنس ہے، جو ہے کافی زیادہ اس کے نیچے مینشن تھے ریفرنسز، اور اس کو پھر میں نے اسی لیے یاد کیا تھا۔ اچھا آپ جو دعا بتا رہی ہیں نا، اگر آپ کے پاس اس کا کوئی ریفرنس ہے نا، آپ اس دعا کو اس ریفرنس کے ساتھ مجھ سے پرسنل میں شیئر کر لیجیے گا آپ، کیونکہ مجھے جو ملتی ہیں دعائیں وہ یہی ایک اللہم اغفر لی ورحمنی وعافینی وہدینی ورزقنی۔ ٹھیک ہے، ایک یہ دعا ملتی ہے جی جو، لیکن اس میں آپ کہہ رہی ہیں مزید ایڈیشن ہے نا، آپ جو کہہ رہی ہیں۔ میں وہ دعا نہیں پڑھی جو آپ نے دعا بولی ہے، میں نے وہی دعا یاد کی ہے، نماز کلاس سے میں نے وہی لی تھی، یہ ٹھیک ہے، میری دوست نے بتائی، یہ پڑھتی ہے، تو اس کا ریفرنس نہیں ہے اس کے پاس۔ اوکے، تو دیکھیے جس کا ریفرنس ہے نا تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اسی کو فالو کریں پھر۔ ٹھیک ہے، دیکھیے جو چیز ہمیں پتہ چل رہی ہے باقاعدہ ایک حدیث کے ساتھ، تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہمیں اسی کو فالو کریں۔ اگر کوئی اور دعا آپ کو پتہ چل رہی ہے لیکن اس کا ریفرنس آپ کے پاس نہیں ہے کوئی بھی، تو پھر مطلب پھر وہ ایک طرح سے یہ ہو جائے گا کہ آپ نے اپنی طرف سے بھی ہو سکتا ہے وہ دعا ہو جائے نا، کسی نے ایسی ہو سکتا ہے کسی نے بنا لی ہو۔ جیسے دعائے قنوت میں بہت سے مسئلے آ جاتے ہیں کہ لوگ ایڈیشن اینڈ میں کر دیتے ہیں جو کہ پسندیدہ نہیں ہے اس طرح سے نا، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں یہ ایک واقعہ ملتا ہے کہ جی وہ تو دین میں ایڈیشن ہو جائے گی نا، دعا جی بھی ہم اپنی طرف سے کوئی پڑھ رہے ہیں تو وہ اس کا۔ جی، تو کوشش یہی کریں کہ جس کا ہمیں ریفرنس مل جائے، ویلڈ ریفرنس مل جائے، ٹھیک ہے، تو ہم اسی کو ہی فالو کریں پھر۔ باقی آپ جو دعا کہہ رہی ہے نا، آپ اس کو مجھ سے پرسنل میں شیئر کر دیجیے گا، تو میں انشاءاللہ اس کا ڈھونڈوں گی، اگر مجھے کوئی اس کا ویلڈ ریفرنس مل گیا تو میں آپ کو بتا دوں گی۔ ٹھیک ہے میم۔ ٹھیک ہے، آپ مجھ سے پرسنل میں شیئر کر لیجیے گا انشاءاللہ۔ اچھا اس کے بعد یہ کہ دیکھیں جو ہم نے پڑھا تھا کہ تکبیر تحریمہ جو تھی، یعنی اوپننگ تکبیر اللہ اکبر کہہ کے جو ہم نماز اسٹارٹ کرتے ہیں، تو وہ اللہ اکبر کے الفاظ ادا کرنا نماز کا رکن ہے، لیکن اس کے لیے ہاتھ اٹھانا، ٹھیک ہے، وہ سنت ہے۔ ٹھیک ہے، اگر کوئی صرف اللہ اکبر کر کے نماز اسٹارٹ کر دیتا ہے تو بھی اس کی نماز ویلڈ ہوگی، یعنی اگر وہ کوئی ہاتھ نہیں اٹھاتا اور صرف اللہ اکبر کر کے نماز اسٹارٹ کر دیتا ہے تو بھی اس کی نماز ویلڈ ہوگی، لیکن اس کے لیے رفع یدین کرنا، یعنی اس وقت اپنے ہاتھ اٹھانا تکبیر تحریمہ کے وقت، وہ سنت ہے۔ اس کے بعد یہ کہ دونوں ہاتھوں کی انگلیاں طبعی طور پہ کھلی چھوڑ دینا، یعنی جب آپ رفع یدین کریں اس وقت بھی، رکوع میں جاتے ہوئے بھی، رکوع سے سر اٹھاتے وقت بھی، اور دوسری رکعت میں تشہد کے بعد، یہ تو خیر رفع یدین کے بارے میں سارا آپ کو بتایا ہے،
जो सेकंड पॉइंट है वो ये है आपका कि दोनों हाथों की उंगलियां तबई तौर पे खुली छोड़ देना, ठीक है। यानी जब आप रफ़ा यदान कर रहे होंगे तो आपको उन उंगलियों को आपस में ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है। जैसे आपकी नेचुरली उंगलियां रहती हैं कि थोड़ा थोड़ा सा उसमें अंदर गैप रहता है, तो वही गैप आप छोड़ दें उसको, ठीक है। तो ये भी सुन्नत है। बाकी रफ़ा यदैन किस किस मौके पे किया जाता है नमाज के दौरान, तो ये भी सुन्नत है, ठीक है। इसमें कोई लाइक किसी झगड़े की बात नहीं है। अगर कोई करता है बहुत अच्छी बात है, कोई नहीं भी करता तो हम उसकी नमाज को गलत नहीं कह सकते, ठीक है। लेकिन हमें जो मिलता है कि रफ़ा यदैन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस किस मौके पे करते थे, तो आप तकबीर तहरीमा के वक्त करते थे, यानी बिल्कुल शुरू में। फिर रुकू में जाते हुए करते थे, ठीक है। यानी जब आप रुकू के लिए जाते थे, झुकने से पहले आप रफ़ा यदान करते हुए झुकते थे। रुकू से सर उठाते वक्त भी आप रफ़ा यदान करते थे। और दूसरी रकअत में तशहुद के बाद जब आप खड़े होते थे, उस वक्त भी आप रफ़ा यदान करते थे। जी, कोई कुछ बात करना चाह रहा है? जी, आप लोग अपने माइक्स ऑफ कर दें। अगर जिसने सवाल करना हो ना, वो फिर उस टाइम माइक ऑन कर दें। अभी माइक्स ऑफ कर दें अपने। ठीक है, तो रफ़ा यदैन इन मौकों पे किया जाता है नमाज के अंदर, सुन्नत जो है, ठीक है। लेकिन अगर कोई नहीं भी करता तो उसकी नमाज वैलिड होगी। इसके बाद ये कि आपके दोनों पाँवों के दरमियान जो फासला होता है वो कितना फासला रखना, ठीक है। ये फासला भी रखना चाहिए। ये कितना फासला रखना चाहिए? बिल्कुल एक दरमियाना फासला होना चाहिए। इंशाल्लाह भी ये जो हम सारे पढ़े इनकी डिटेल्स अभी आगे आएंगी, तो उसमें हम इसको डिस्कस भी कर लेंगे कि जब आप खड़े होते हैं तो एक तो तरीका ये होता है कि आप दोनों पाँवों को मिला के बिल्कुल खड़े हो जाएं। एक होता है कि बहुत ज़्यादा फासला रख लें। तो ऐसा नहीं है, बल्कि आपको दरमियाना फासला, हर कोई अपनी हाइट के हिसाब से, अपनी एज के हिसाब से वो फासला खुद ही मेंटेन कर सकता है। कोई इसमें ये नहीं आया कि कितना करना चाहिए। फिर जब आप कयाम करते हैं तो अपने दाएं हाथ को बाएं हाथ पर रखना, ये भी सुन्नत है, ठीक है। यानी जब आप सीने पे हाथ बांधते हैं तो दायां हाथ आपका बाएं हाथ पर हो। फिर इसी तरह से आमीन कहना, यानी जब सूरह फातिहा पढ़ी जाती है तो उसके बाद आखिर में बुलंद आवाज के साथ आमीन कहना, ठीक है। ये इमाम और मुक्तदी दोनों के लिए आमीन कहना सुन्नत है। और जो मुनफरिद है, यानी जो एक अकेले बंदा नमाज पढ़ रहा होगा, वो भी आमीन कहेगा, लेकिन आहिस्ता आवाज में। इस तरह से जो तकबीरात हैं, अल्लाह अकबर वगैरह, या समी अल्लाहु लिमन हमिदा, या सलाम, ये इमाम का जमात में बुलंद आवाज से कहना। और इसीलिए आप लोग देखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह कि जो हमारी सिरली नमाजें भी हैं, तो उसमें भी ये जो तकबीरात वगैरह है, ये सब इमाम जोर से बुलंद आवाज से ही पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सूरह फातिहा के बाद किरात करना, ठीक है, ये भी सुन्नत है। हो सकता है इसमें भी बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन हो जाती है। तो जो सूरह फातिहा के बाद जो किरात की जाती है ना, वो भी सुन्नत है। अगर कभी आपसे गलती से रह जाती है तो उसमें कोई इंशाल्लाह मसला नहीं होगा, ठीक है। अगर आप करते हैं बहुत अच्छी बात है, नहीं करते गलती से रह जाती है तो उसमें इंशाल्लाह मसला नहीं होगा। इसी तरह से लोगों को ये भी कंफ्यूजन होती है कि अगर हम जैसे चार फर्ज या चार रकात वाली जो नमाज होती है, उसमें हम तीसरी और चौथी रकात में सूरह फातिहा के बाद कोई तिलावत नहीं करते। तो अगर कभी कोई कर ले तो उसमें कोई मुजाहिके वाली बात नहीं है, ठीक है, वो भी सही है। अगर देखिए, यूजुअली क्या किया जाता है कि पहली दो रकातों में की जाती है और आखिरी की दो रकातों में नहीं की जाती, ठीक है। उसकी रीजन ये होता है कि जो पहली दो रकातें हैं उनको लंबा होना चाहिए आखिरी दो रकातों से, ठीक है। बल्कि एक की तरतीब होनी चाहिए कि जो आपकी पहली रकअत है वो सबसे लंबी हो, सेकंड रकअत उससे थोड़ी सी छोटी हो, थर्ड उससे थोड़ी सी छोटी हो, और फोर्थ सबसे छोटी हो। ये तरतीब होती है। तो इसीलिए ये किया जा रहा होता है कि पहली दो रकातों में तो आप सूरह फातिहा के बाद सूरा पढ़ लेते हैं, आखिर की दो रकातों में नहीं पढ़ते। लेकिन अगर कोई पढ़ भी लेता है तो इसमें कोई मुजाहिके वाली बात नहीं है, उसकी नमाज स्टिल वैलिड है, बिल्कुल सही है वो भी। इसी तरह से एक और सवाल मेरे पास लास्ट उसमें आया था, किसने मुझसे पर्सनली पूछा था कि अगर कोई पहले तशहुद में बैठा, उसने अत्तहियात पढ़ के दुरूद शरीफ पढ़ लिया, तो क्या कोई मसला है उसमें नमाज में? तो उसमें भी कोई मसला नहीं है, ठीक है। वैसे अत्तहियात के लिए आता है कि अत्तहियात पढ़े, लेकिन दुरूद शरीफ और दुआ के बारे में भी मैंने बाकायदा पढ़ा है कि वो पढ़ना भी अच्छी बात है। यानी आप पहले तशहुद में बैठ के भी अत्तहियात के बाद दुरूद और दुआ पढ़ सकते हैं, और फिर आप खड़े होके मजीद अपनी नमाज मुकम्मल कर सकते हैं। जी, इसके बाद पहली दो रकातों को आखिरी दो रकातों से लंबा करना। फिर सजदे में पेट को रान से अलग और कोहनी को पहलू से अलग रखना।
आपको पता है जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदा किया करते थे तो आपके इतनी आपका स्पेस होती थी कि अगर कोई छोटा बकरी का बच्चा बीच में से गुजरना चाहता था, यानी आपकी कोहनियों के अंदर से जो स्पेस बनती है एक सर्कल टाइप, वहां से वो गुजर सकता था। ठीक है ना। तो सजदे में हमें भी अपने पेट को रान से अलग और कोहनी को पहलू से अलग रखना चाहिए। एक कन्फ्यूजन यहाँ पे अक्सर लोगों को ये होती है कि औरतें तो सिमट के सजदा करें और मर्द इसी तरीके से सजदा करें। तो ये है कि देखिए अभी तक हमें कोई भी हदीस ऐसी नहीं मिली है जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हो कि मुझे देख के सिर्फ मर्द नमाज पढ़े और औरतों की नमाज मुझसे अलग होगी। अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया कि सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, कि तुम लोग ऐसे ही नमाज पढ़ो जैसे तुम मुझे नमाज पढ़ते हुए देखते हो। तो उसमें कहीं पे भी ये फर्क नहीं आया कि औरत अलग नमाज पढ़ेगी और मर्द अलग नमाज पढ़ेगा। तो इसीलिए, और आपको पता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ औरतें भी नमाज पढ़ा करती थी, वहां पे भी जमातों का एहतमाम होता था। हमें मुख्तलिफ वाक़यात से पता चलता है कि जैसे फजर की नमाज के बारे में पता चला था कि फजर की नमाज इतने अंधेरे में होती थी कि जब औरतें वापस आती थी तो कोई उनको पहचान नहीं पाता था कि वो कौन औरत है। ठीक है ना। तो ये है कि कहीं पे भी ये चीज़ हमें नहीं मिली कि इन दोनों की नमाजों में फ़र्क है। सिर्फ सतर में फ़र्क आ जाता है कि औरत का सतर अलग है और मर्द का सतर अलग है। अच्छा, इसके बाद है कि सजदे में उंगलियों को मिलाकर रखना और किबला रुख करना। फिर ये कि हाथों को रानों पर रखना, जैसे जब आप जलसे के लिए बैठते हैं जिसमें या तशहुद के लिए बैठते हैं उसमें आपके हाथ आपकी रानों पर होंगे। फिर ये कि रफ़ा सबाबा करना। अच्छा, ये भी एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें भी अक्सर लोगों को कंफ्यूजन होती है। इनफैक्ट हम भी पहले ऐसे ही करते थे कि जब हम तशहुद के लिए बैठते थे, जब हम अत्तहियात पढ़ते थे, तो उसमें जब हम बाद में अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह करते थे तो उस टाइम हम अपनी शहादत वाली उंगली उठा लिया करते थे और उसके बाद हम उसको छोड़ दिया, वापस रख दिया करते थे। तो मैंने इसको काफ़ी सर्च किया है, काफ़ी सर्च किया है, लेकिन मुझे कहीं पे भी ये चीज़ नहीं मिली कि सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह के वक्त आपने उंगली उठानी है और बाकी टाइम पे रख देनी है। ठीक है। जितनी भी अहादीस मुझे मिली हैं वो सारी यही हैं कि जब आप बैठ गए तशहुद के लिए तो आप अपनी शहादत वाली उंगली उसी वक्त से उठा लेंगे। ठीक है। उसको उठा के मुस्तकिल आप उसको मतलब उठा के ही रखेंगे। और थोड़ी सी इसमें यह है कि जब आप बिल्कुल एंड में जब दुआ मांगते हैं, ठीक है, यानी आपने अत्तहियात पढ़ी, आपने दुरूद पढ़ा, उस टाइम आपकी जो शहादत वाली उंगली है वो सिर्फ उठी रहेगी, उसको आप हरकत कोई नहीं देंगे, बस वो उठी रहेगी। और जिस टाइम पे आप दुआ मांगते हैं आखिर में, उस टाइम पे उस उंगली को हल्के हल्के हरकत देना। ये मुझे मिला है सिर्फ अहादीस में, मैंने इसको काफी सर्च किया था, लेकिन वो जो सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह के वक्त उंगली उठाना है वो तो बिल्कुल कहीं पे भी नहीं मिला। कहीं कहीं पे सिर्फ ये मिला है कि सिर्फ उंगली उठाई जाएगी, उसको हरकत नहीं दी जाएगी। कहीं कहीं पे ये भी मिला है कि आप हल्के हल्के उसको हरकत दे सकते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा जो मुझे वैलिड इसमें मिला है वो यही कि आप अत्तहियात के वक्त और दुरूद के वक्त आप उंगली को सिर्फ उठा के रखेंगे और जब आप दुआ मांगेंगे उस टाइम पे आप उस उंगली को हल्के हल्के से हरकत दे देंगे। जी। यहाँ पे अगर किसी को कोई सवाल करना है तो आप लोग कर सकते हैं, क्योंकि ये मुझे लगता है थोड़ा सा ज़्यादा कंफ्यूजिंग टॉपिक है। हमने वैसे जो दो तरीके आपने रिजेक्ट किए हैं ना, जो एक तो ये वाला नहीं, कि मैंने कोई भी रिजेक्ट नहीं किए, मुसलसल, मैं सिर्फ आपको नहीं ये नहीं बता आई रही मीन, हूँ। जी, मेरी जो फाइंडिंग्स हैं मैंने इसको काफी सर्च किया, लेकिन मुझे जो ऑथेंटिक हदीस मिली मैं सिर्फ उसकी बेस पे ये वाली बात बता रही हूँ। जी जी मैम, मतलब दो दो तरीके आपने कहा है कि ये नहीं ठीक है, आप यकीन करें मैम वही ज्यादा लोग करते हैं। एग्जैक्टली या तो exactly, ऐसे ही है। अशहदु अल्ला इलाहा पे ही उठा के रखते हैं और जी फिर नीचे हाथ रख देते हैं, कलमा शहादत पढ़ने के बाद उंगली नीचे रख देते हैं। जी। दूसरा तरीका लोग ये करते हैं कि तशहुद में ये कलमा मुस्तकिल शहादत उठाते हैं। पढ़ने के बाद से हम्म। लेकर हम्म। तो दुआ तक मुसलसल अपनी जो उंगली है ना वो ऊपर और नीचे अप डाउन करते हैं, हाँ, बिल्कुल मुसलसल। बिल्कुल आप सही कह रही हैं। क्योंकि जो पहला तरीका आपने बोला कि हम सिर्फ ला अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह पे उंगली उठाते थे, हमने भी सारी जिंदगी ऐसे ही किया है, जब तक हमने नहीं पढ़ा था हम भी ऐसे ही करते थे। अच्छा, फिर उसके बाद हमें भी ये चीज़ पता चली कि नहीं ऐसा करना चाहिए, बल्कि पूरे उस पे आप उंगली को उठा के और हल्के हल्के हरकत देते रहे। और स्टिल अभी तक भी ऐसे ही करते थे हम, कि शुरू से लेके एंड तक उंगली उठाई और उसको हल्के हल्के से हरकत देते रहे। अब मैंने इसको जब काफी सर्च किया तो उसमें मुझे ये पता चला, इनफैक्ट हमारे ही एक टीचर ने हमें बताया था कि ये हरकत देना भी साबित नहीं है। तो उस पर ही जब आप सर्च किया तो ये पता चला कि पूरे उसमें आपने हरकत नहीं देनी, बल्कि सिर्फ दुआ के टाइम आप हरकत दे सकते हैं।
اور اگر آپ ہلکی پھلکی دے بھی رہے ہیں، وہ ظاہر ہے ایک مستقل ہو سکتا ہے آپ کی انگلی اٹھا اٹھائے تھک جائے، تو اس میں کوئی اتنا پکڑ نہیں ہے انشاءاللہ. لیکن یہ سب بھی دیکھیں سنت ہیں. ٹھیک ہے، اگر آگے پیچھے آپ سے تھوڑا بہت کوئی چیز مس ہو رہی ہے، کچھ ہو رہا ہے، تو انشاءاللہ آپ کی نماز ویلڈ ہی ہوگی. ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ ہمیں جو اب احادیث سے جو چیز پتہ چل رہی ہے تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اس کو فالو کریں. اور آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہے کہ جو موسٹ کامن طریقہ ہے ہمارے یہاں وہ یہی ہے کہ صرف اشہد اللہ پہ انگلی اٹھانی ہے اور اس کے اوپر رکھ دینی ہے. اور اس کے بارے میں تو بالکل کوئی حدیث مجھے ملی ہی نہیں. آپ لوگ بھی سرچ کیجیے گا بالکل. اور اگر آپ کو کوئی ایسی کوئی بھی آتھینٹک حدیث ملتی ہے تو ضرور میرے ساتھ شیئر کیجیے گا، کیونکہ میں نے سو کافی سرچ کیا تھا، مجھے بالکل کوئی ایسی حدیث نہیں ملی جس میں صرف اشہد اللہ پہ انگلی اٹھا کے رکھنی ہو. ٹھیک ہے. ایسی احادیث ملی ہیں جس میں آپ نے مستقل انگلی اٹھائی، ایسی احادیث ملی جس میں صرف دعا پہ انگلی کا آپ نے حرکت دی، لیکن وہ نہیں ملی کہیں. جی بشرا، آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھی؟ جی میم، میں نے یہ پوچھنا تھا کہ جیسے اب یہ بات اگر میں نے معلوم کرنی ہے کہ اس سے متعلق کوئی حدیث ہے یا نہیں، جی تو وہ ٹاپک وائز، یہ جیسے صحیح بخاری کی بک ہے تو اس میں ٹاپک وائز لکھا ہوا ہوگا کہ نماز میں، نماز کی جی. واجبات کے متعلق حدیث اس طرح ہوگا لکھا ہوا؟ آپ کو نہیں، آپ اس میں اصل میں جو صحیح بخاری ہے اس کی جو ڈویژن ہے وہ ابواب کے لحاظ سے ہے نا، وہ فقہی ابواب کے لحاظ سے آپ کو ملے گی. تو جب آپ نماز کے باب میں جائیں گے نا تو اس میں آپ کو مل جائے گی. اس کے علاوہ چونکہ اب تو الحمدللہ آپ کے پاس نیٹ کی سہولت موجود ہے، تو آپ جسٹ جا کے آپ گوگل بھی کروائیں گی نا اس طریقے سے، ہوں کہ آپ گوگل بھی کرائیں کہ رفع سبابہ کر کے، تو آپ کو اس کے بارے میں احادیث ملیں گی، لیکن بہت ملیں گی. اب آپ اس میں سے خود آپ کو یہ چیک کرنا ہے کہ کون سی حدیث سب سے زیادہ اوتھینٹک ہے. ٹھیک ہے. کہ آپ جی کو اگر کوئی صحیح حین میں سے کوئی حدیث ہے، تو جیسے ہم نے پہلے ہی بات کی تھی کہ جو صحیح حین ہے یا صحیح بخاری اور صحیح مسلم، اگر اس کی کوئی حدیث آپ کو ملتی ہے تو آبویسلی وہ بالکل ویلڈ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا میم، ایک اور بات میں نے پوچھنی تھی. جی یہ جو آپ نے ابھی رفع دین والا بتایا تھا نا، جی وہ میں نے کافی لوگوں سے ڈسکس کیا. کچھ تو یہ ڈاکٹر فرحت ہاشمی کے اسٹوڈنٹ تھے، کچھ جو ہے وہ ڈاکٹر اسرار والی بھی تھے، کچھ جامعۃ الشریعہ گجرانوالہ والے بھی نا. جی تو جی کافی لوگوں نے مجھے ویسے یہ کہا، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جو ڈاکٹر فرحت ہاشمی کے اسٹوڈنٹ ہیں، یا یہ جو جن کو کہا جاتا ہے یہ کہ یہ لوگ اہل حدیث ہیں، یا کوئی بھی جو لوگ کہہ دیتے ہیں نا، جی جی تو وہ لوگ تو رفع دین کے بغیر نماز نہیں پڑھتے، وہ تو کرتے ہی ہیں ہر حال میں نا. بالکل. اور جو حنفی فقہ والے ہیں، عام طور پہ زیادہ تر لوگ، آپ کو پتا ہے کہ پنجاب میں تو حنفیہ ہی ہوتے ہیں زیادہ، تو جی وہ جی رفع دین کرتے ہی نہیں ہیں. تو مجھے پھر کسی نے کہا کہ آپ نے، چونکہ ہم نے کامن گراؤنڈ پہ دین کو سیکھ رہے ہیں نا، تو انہوں جی نے کہا کہ 17 طریقے سے جو ہے، یا پتہ نہیں 15 طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی ہے. تو مدینہ میں آ کے جب یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مدینہ کے جو آخری ان کا وقت تھا وصال سے پہلے والا، ہوں. تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم رفع دین نہیں کرتے تھے. تو آپ ہر طریقے سے ہی نماز پڑھو، جتنے طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی ہے نا، ان ہوں. میں سے آپ کو بدل بدل کے پڑھنا چاہیے. کبھی رفع دین کر لو، کبھی نہ کرو. ایسے نہ کرو کہ رفع دین پہ پکے ہو جاؤ، اور ایسے بھی نہ کرو کہ کبھی رفع دین کرو ہی نہ. دونوں طریقے آپ فالو کرو، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دونوں طریقے سے نماز پڑھی گئی ہے. ٹھیک ہے، آپ کی بات بالکل الحمدللہ. اس میں بس یہ ہے کہ دیکھیں کچھ چیز ہوتی ہے ناسخ اور منسوخ، مے بی کہ آپ لوگوں نے اس کے بارے میں پڑھا ہو. اس میں یہ ہوتا ہے کہ کچھ چیزیں پہلے تھیں، کچھ چیزیں آہستہ سے کر کے بعد میں آئیں. جیسے کہ ہم نے اوپر ایک حدیث پڑھی تھی، تو اس میں ہم نے پڑھا تھا نا کہ ایک صحابی نے کہا تھا کہ تشہد کے فرض ہونے سے پہلے ہم ایسے کیا کرتے تھے. تو اٹ مینس کہ پہلے نماز میں تشہد فرض نہیں تھا اور وہ بعد میں فرض ہوا. ٹھیک ہے. تو اس میں یہ جو علماء یہ والی بات کرتے ہیں نا ناسخ اور منسوخ، یہ بھی پورا ایک بہت بڑا علم ہے. اس میں کیا ہوتا ہے کہ یہ پورا کا پورا اس پہ ریسرچ کرتے ہیں کہ یعنی جیسے کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ رفع یدین کبھی کیا کبھی نہیں کیا، بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، ایسے ہی تھا. اچھا، اب کب کیا اور کب نہیں کیا، اس کے بارے میں علماء نے جو ریسرچ کی ہے اس کی بیس پر انہوں نے یہ کہا کہ آپ اپنے آخری ایام میں آپ رفع یدین کرتے تھے. ٹھیک ہے. جو کنفیوژن آتی ہے، جو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں کرتے تھے، تو یہاں پہ یہی ہے کہ جو آتھینٹک احادیث اگر آپ دیکھیں، بلکہ میں یہ ٹاپک آپ لوگوں ہی دیتی ہوں، اس میں آپ لوگ سرچ کر کے آئیے گا، ہر کوئی اپنی اپنی سرچ ضرور کیجیے گا. آپ کے پاس الحمدللہ گوگل موجود ہے، گوگل سے آپ اپنی سرچ کر کے، لیکن احادیث کوشش کیجیے گا کہ جو آپ لائیں تو وہ آتھینٹک ہوں. ٹھیک ہے. تو اس میں یہ ہے کہ آپ اپنے آخری ایام میں آپ رفع یدین کرتے تھے. ٹھیک ہے. تو اب جو لوگ اس کو لیتے ہیں کہ ہاں جو پہلے والا طریقہ تھا اس کو منسوخ اور بات، لیکن دیکھیں بات وہی ہے کہ یہ سنت ہے.
ٹھیک ہے، اس کو بار بار ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ سنت ہے، اگر آپ اس کو نہیں بھی کریں گے تو آپ کی نماز ویلڈ ہوگی، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ ہاں اگر سنت کو آپ فالو کریں گے تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو ریوارڈ بڑھا کے دے دیں گے۔ تو اس میں آپ لوگ سرچ کیجئے گا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کب کب رفع یدین کیا ہے اور کب نہیں کیا۔ آپ کا جو آخری عمل تھا آپ کی وفات سے پہلے وہ کیا تھا، آپ اس میں رفع یدین کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے؟ ٹھیک ہے، یہ آج جتنے بھی آپ سب لوگ کلاس میں موجود ہیں، اس کے علاوہ بلکہ جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی ضرور اس پر ریسرچ کر کے آئیں، اور ہم ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ کلاس میں اس کو ڈسکس کریں گے۔ ٹھیک ہے، آپ لوگ کی ریسرچ کی بیس پہ ہم اس کو ڈسکس کریں گے کہ کس کی کیا فائنڈنگز ہیں، کس نے کب اس کو پایا کہ آپ نے کس ٹائم رفع یدین کیا اور کس ٹائم پہ نہیں کیا۔ ٹھیک ہے، کیونکہ میری فائنڈنگز کے مطابق آپ نے اپنے آخری ایام میں رفع یدین کیا تھا۔ ٹھیک ہے، تو یہ کہ ہمیں جو ظاہر ہے آپ نے دیکھیں ابھی ہمارا بھی علم ہے، آپ کا بچہ آپ کو دیکھتا ہے نماز پڑھتے ہوئے، شاید 1 سال پہلے اس نے آپ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہوگا اور آج اس نے آپ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہوگا، تو اس نے اس کے اندر کوئی نہ کوئی ڈفرینسز فیل کیے ہوں گے۔ ٹھیک ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ 1 سال پہلے آپ کو کوئی چیز نہ پتا ہو جو کہ آج آپ کو پتا چلی کہ اچھا اس کو ایسے کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو آپ کیا کہیں گی کہ اب آپ کا بچہ اس طریقے سے بھی نماز پڑھ لے یا اس طریقے سے بھی نماز پڑھ لے تو دونوں صحیح ہیں، لیکن آپ اس کو یہی بتانا چاہیں گے نا کہ بیٹا دیکھو مجھے آج میرے پاس علم زیادہ آیا ہے، میں نے کچھ چیزیں سیکھی ہیں تو میں نے اپنی نماز کو مزید بہتر کیا ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ جو قرآن بھی اللہ تعالیٰ نے بتدریج نازل کیا تھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہی بھی بتدریج آتی تھی، یعنی ایک ساتھ سارے احکامات نہیں آتے تھے، تو ایسا سا کر کے وہ احکامات مزید آتے گئے اور اعمال بھی مزید بہتر ہوتے گئے۔ تو اس کی بیس پہ پھر علماء نے یہ والی بات کہی ہے، لیکن پھر بھی میں یہ ٹاپک بالکل آپ لوگوں کے لیے اوپن چھوڑتی ہوں، آپ سب لوگ اپنے پہ ریسرچ کر کے آئیے گا انشاءاللہ، اور پھر ہم اس کو پر نا نیکسٹ کلاس میں مزید ڈسکس کریں گے ٹھیک ہے میم، انشاءاللہ۔ انشاءاللہ تعالی۔ اچھا، اس کے بعد ہے رفع سبابہ کرنا، یہ بالکل ابھی ہم نے جو ڈسکس کر لیا اس کے بارے میں۔ اس کے بعد ہے کہ سجدے اور رکوع میں ایک مرتبہ سے زیادہ تسبیح پڑھنا، ٹھیک ہے، یعنی ایک مرتبہ پڑھنا تو واجب ہے لیکن ایک سے زیادہ مرتبہ پڑھنا جو ہے یہ مستحب ہے۔ آخری تشہد میں التحیات کے بعد دعا مانگنا، ٹھیک ہے، یہ بھی سنت ہے، ٹھیک ہے، یعنی درود اور جو التحیات ہے وہ پڑھنا تو جو ہے رکن ہے، وہ پڑھنا ضروری ہے، لیکن اس کے بعد جو دعا پڑھنا ہے، دعا مانگنا ہے، وہ سنتوں میں سے ہے۔ اچھا، امام کو غلطی پر ان کو متنبہ کرنا، کہ اگر امام سے کوئی غلطی ہو گئی تو ان کو آپ انفارم کر دیں، تو اس کا طریقہ کیا ہوتا ہے کہ اگر مرد کو پتہ چل گئی یہ غلطی تو مرد نماز کے اندر ہی سبحان اللہ کہیں گے، اور عورت جو ہے وہ اپنے ہاتھ کے اوپر ہاتھ مارے گی اس طریقے سے۔ نماز کے شروع میں دعائے استفتاح پڑھنا، پھر اس کے بعد تعوذ اور تسمیہ پڑھنا جب آپ تلاوت اسٹارٹ کرتے ہیں سورہ فاتحہ کے، اس سے پہلے گھٹنوں کو رکوع میں مضبوطی سے پکڑنا اور دوسرا سلام کرنا، یہ سب سنت ہے، یعنی جو پہلا سلام کرنا ہے وہ رکن ہے، ٹھیک ہے، پہلا سلام جو آپ پھیرتے ہیں دائیں طرف وہ رکن ہے، اس کے بغیر آپ کی نماز کمپلیٹ نہیں ہوتی، لیکن جو دوسرا سلام کرنا ہے یہ سنت ہے۔ اب اس کی تھوڑی سی جو ڈیٹیلز ہیں وہ بھی ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں۔ یہ تکبیر تحریمہ کے وقت رفع یدین کرنا، یعنی جو کانوں کی لو ہے اس تک آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو وہاں تک بلند کریں گے، اور تمام فقہا کا اتفاق ہے کہ یہ ایک سنت ہے۔ اسی طرح سے رکوع میں جاتے ہوئے، رکوع سے اٹھتے ہوئے اور تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوتے وقت جو ہے وہ رفع یدین کرنا۔ لیکن یہاں پہ یہی فرق یہاں پہ انہوں نے بتایا کہ دیکھیں شافعہ، حنابلہ اور بعض مالکیہ نے اس کو یعنی سنت ہونے کو کہا ہے، لیکن حنفیہ اور بعض مالکیہ کے قول کے مطابق رفع یدین صرف تکبیر تحریمہ کے وقت کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس پر ہمارا جھگڑا کوئی بھی نہیں ہے، میں بار بار یہی کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں یہ ایک سنت ہے، اگر نہیں بھی کوئی فالو کر رہا تو اس کی نماز ویلڈ ہے، لیکن ہم الحمدللہ کیونکہ فقہ پڑھ رہے ہیں اور مزید اپنی نماز کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ ضرور سب اپنی اپنی ریسرچز کر کے آئیں گے۔ جی بشرا۔ اچھا میم، یہ ابھی ہم سنتیں پڑھے ہیں نا نماز کی، جی اس میں یہاں لکھا ہوا ہے کہ جو تشہد کے بعد جو اتحیات میں یہ پڑھنا، درود پاک پڑھنا نا، وہ سنت ہے۔ نہیں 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 نہیں، دعا، دعا، دعا لکھا ہے۔ اچھا، رب اجعلنی، ٹھیک ہے، ٹھیک ٹھیک ہے، ٹھیک، جی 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 ہاں دعا ہے، ٹھیک ہے، درود جی پڑھنا جی۔ تو رکن ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا، اس کے بعد پاؤں کو کھلا رکھنا، جب آپ قیام میں کھڑے ہوتے ہیں تو اپنے پاؤں کو
کھلا رکھنا، اس میں بھی ایک ہے درمیانی فاصلہ، جیسے کہ ہم نے اوپر بات کی ہے کہ انسان اپنی ہائٹ اپنی ایج کے مطابق جتنا اس کی استطاعت ہے اس کے لحاظ سے اس کو کھلا رکھے گا۔ اچھا، اس میں اچھا اب یہ ہے کہ جب آپ قیام میں کھڑے ہوتے ہیں تو اپنے دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ کے اوپر رکھنا، اور یہ کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ ناف کے نیچے باندھنا مصنون ہے، بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ سینے کے اوپر باندھنا مصنون ہے، لیکن جو راج قول ہے اس کے مطابق سینے پہ ہی باندھنا مصنون ہے، اور اس میں کوئی فرق نہیں ہے، جیسے بعض لوگ کہتے ہیں کہ مرد تو ناف کے نیچے باندھیں گے اور عورتیں سینے کے اوپر باندھیں گے، تو یہ فرق بھی ہمیں کہیں نہیں ملتا۔ اگر آپ کو کوئی ملے حدیث ایسی تو آپ لوگ ضرور میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آمین کہنا، ٹھیک ہے، یہ بھی ہم الحمدللہ ڈسکس کر چکے ہیں کہ سورہ فاتحہ کے بعد امام کے لیے اور مقتدی کے لیے بلند آواز سے آمین کہنا اس کا بہت اجر ہے، اور جو منفرد ہے وہ بھی آہستہ سے آمین کہے گا۔ ٹھیک ہے، تو یہاں تک الحمدللہ ہماری جو نماز کے واجبات ہیں اور جو نماز کی سنتیں ہیں تو وہ الحمدللہ ہماری مکمل ہو گئی۔ اب یہ ہے کہ نماز کی کیفیت کے بیان، اس میں یہ ہے کہ جب آپ نماز اسٹارٹ کریں گے تو سب سے پہلے تو وہی باوضو ہو کے اور قبلہ رخ ہو کے آپ اللہ اکبر کر کے اور رفع یدین کر کے آپ اپنی نماز کو شروع کر لیں گے۔ اب نماز کو جب آپ شروع کریں گے اور جب اپنے آپ ہاتھ باندھیں گے تو اپنے ہاتھ آپ کس طریقے سے باندھیں گے، ٹھیک ہے، یعنی ہاتھ جو قیام میں ہاتھ باندھتے ہیں اس کا کیا طریقہ ہے، اس میں آپ کو تین طریقے ملتے ہیں۔ ایک طریقہ آپ کو یہ ملتا ہے کہ آپ اپنی ہتھیلی کے اوپر رکھ دیں، ٹھیک ہے، آئی تھنک آپ لوگ سب لوگ امیجن کر لیں اس پوزیشن کو، یا آپ لوگ اپنے اوپر رکھ کے بھی دیکھ لیں کہ اپنی ہتھیلی کو ہتھیلی پہ رکھ دیں۔ پھر دوسرا طریقہ ہے کہ ہتھیلی کو بازو پر رکھنا، ٹھیک ہے، یہ طریقہ بھی آپ اپنے کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے ہتھیلی کو بازو پر رکھا تو دونوں بازو کے جوڑ ایک دوسرے کے اوپر آ جاتے ہیں۔ اور تیسرا طریقہ ہے کہ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ کے اوپر اس طرح رکھنا کہ نیچے والے بازو کا جوڑ ہتھیلی بازو وہ اوپر والے بازو کے نیچے تینوں آ جائیں، یعنی تینوں پر ایک ساتھ رکھنا، ٹھیک ہے، یعنی دائیں ہاتھ کو آپ اس طرح سے رکھیں گے بائیں ہاتھ کے اوپر اس طرح رکھنا کہ نیچے والے بازو کا جوڑ ہتھیلی اور بازو وہ اوپر والے بازو کے نیچے تینوں آ جائے، یعنی تینوں پہ ایک ساتھ رکھنا، یعنی آپ کو یہ مختلف طریقے مل رہے ہیں کہ جب آپ قیام میں آپ کھڑے ہوں گے تو آپ اس طریقے سے بھی اپنے ہاتھوں کو رکھ سکتے ہیں اور اس طریقے سے بھی، یعنی تین مختلف طریقوں سے جو ہے وہ آپ اپنے ہاتھوں کو رکھ سکتے ہیں۔ لیکن جو وہی والی بات ہے کہ مردوں کا ناف سے نیچے اپنے ہاتھوں کو باندھنا اور عورتوں کا سینے پہ باندھنا یہ کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ لوگوں کو کوئی ملتی ہے تو آپ لوگ میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، لیکن مجھے ایسی کوئی حدیث نہیں ملی جس میں کوئی ایسا ڈفرینس ہو۔ اس کے بعد دعائے استفتاح پڑھنا۔ میم یہ سوری کوشچن کہہ رہی ہوں، یہ جو آپ پڑھا رہی ہیں ابھی آپ کی آواز کٹ رہی ہے بیچ میں۔ سے تھا کہ ہم کروائے تھے اینڈ نہیں سسٹر، مجھے آپ کی آواز کلیئر میں نہیں آ رہی، باقی سارے سب لوگوں کو کلیئر آ رہی ہے بتا میری آواز؟ نہیں میم اندر سے کٹ رہی ہے۔ جی سسٹر، آپ کی آواز کٹ رہی ہے، پلیز اپنا کوشچن ریپیٹ کیجیے گا۔ اریبا اب آواز آ آپ کی آواز آ رہی ہے لیکن کٹ رہی ہے بیچ میں۔ میرے خیال سے سائلنٹ ہو گئی ہے۔ اچھا، اس کے بعد ہے دعا استفتاح پڑھنا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر تحریمہ اور قرات کے درمیان دعا استفتاح پڑھا کرتے تھے، ٹھیک ہے، یعنی سب سے پہلے آپ دعا استفتاح پڑھا کرتے تھے، اور یہ دعا بھی بہت پیاری ہے۔ اگر آپ اس کے میننگز دیکھیں تو اے اللہ میرے اور میری خطاؤں کے درمیان ایسی دوری بنا دے جیسی کہ مشرق اور مغرب کے درمیان دوری ہے۔ تو آپ دیکھیں کتنی پیاری دعا ہے کہ ظاہر ہے ہم سے دن بھر میں کتنی غلطیاں ہو جاتی ہیں، کتنی خطائیں ہو جاتی ہیں، کتنے گناہ ہو جاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ سے ہم اس میں یہی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ہمارے گناہوں کو ہماری خطاؤں کو اتنا دور کر دیں جتنا مشرق اور مغرب جیسے کبھی آپس میں مل نہیں سکتے، ٹھیک ہے، وہ کبھی بھی آپس میں نہیں مل سکتے، تو اسی طرح سے میں اور میری خطائیں بھی نہ ملیں۔ اے اللہ مجھے خطاؤں سے اس طرح پاک صاف کر دے جیسا کہ سفید کپڑے کو تو میل سے پاک صاف ہو جاتا ہے۔
اے अल्लाह मेरी खताओं को पानी बर्फ और ओलों के साथ धो डाल और साफ कर दे। और आप ये देखें कि ऑलमोस्ट इसी से मिलती जुलती दुआ वो भी है जो हम मैयत की बख्शिश के लिए भी मांगते हैं। तो वो भी बहुत प्यारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको खताओं से, अल्लाह ताला हमें गुनाहों से इस तरह से पाक कर दे, जैसे कि एक सफ़ेद कपड़ा होता है, जब आप उसको धोते हैं तो वो बिल्कुल पाक साफ हो जाता है, बिल्कुल चमक जाता है। तो अल्लाह ताला हमें भी अपने गुनाहों से इसी तरह से पाक साफ कर दे इंशाल्लाह ताला। ये भी बहुत प्यारी दुआ है और हम सबको यही कोशिश करनी चाहिए कि हम इस दुआ को याद करें और इसको अपनी नमाजों का हिस्सा बनाएं। इसके बगैर नमाज आपकी कंप्लीट होगी, वैलिड होगी, नमाज में आपके कोई मसला नहीं है। लेकिन यही है कि जितना ज़्यादा हम दुआओं का और सुन्नतों का एहतमाम करेंगे तो इंशाल्लाह ताला हमारी नमाज भी मज़ीद खूबसूरत होती जाएगी इंशाल्लाह ताला। ठीक है, तो ये दुआ पढ़ना साबित है आपसे। और आप देखें कि बुखारी और मुस्लिम यही मुत्तफिक अलैहि, बहुत इसका मतलब है एक वैलिड दुआ है, ये बहुत प्यारी दुआ है। और दोनों इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम दोनों इस पे मुत्तफिक हैं, तो इसकी आप ऑथेंटिसिटी में भी कोई शक नहीं है। अच्छा, इसके अलावा भी जो मजीद दुआएं हैं जो कि आप सूरह फातिहा से पहले पढ़ते हैं, एक तो यही जो आप पढ़ते हैं सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका, ठीक है, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह साबित दुआ है, तो ये भी हमें मांगनी चाहिए, सना जिसको हम कहते हैं। इसके अलावा एक और दुआ है अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतुम व असीला। ठीक है, ये दुआ भी बहुत प्यारी है और इसका भी बहुत ज़्यादा अजर है। तो ये तीनों दुआएं साबित हैं। ठीक है, दुआ इस्तिफ्ताह जो हमने ऊपर देखी वो भी, जो आप सना यूजुअली हम नमाजों में पढ़ते हैं वो भी, और जो तीसरी दुआ हमने देखी है ये भी। आप चाहे तीनों में से कोई एक पढ़ लें, आप चाहे तीनों पढ़ लें, तो ये आपके अपने ऊपर है, जितनी आप दुआएं पढ़ सकते हैं। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम अपनी नमाज को बेहतर से बेहतर बना सकें इंशाअल्लाह ताला। आज मेरे ख्याल से हम अपना टॉपिक यहीं तक रखते हैं क्योंकि क्लास का टाइम भी ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया। बाकी हम इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। आप लोगों में से किसी का कोई सवाल है तो आप लोग कर सकते हैं, वरना हम अपनी क्लास एंड करते हैं फिर। नहीं मैम, अभी खुद पढ़ेंगे फिर आइडिया होगा। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सुबहानकल्लाहुम्मा व मैम जी बोलिए। मैम मैं कह रही थी कि इससे पहले आपने ये जो चीज़ें पढ़ाई हैं, इन इससे पहले जो मैंने एक नमाज क्लास ली थी, तो उसमें ना जब हमने एंड किया था तो उसमें मैम ने वीडियो कॉल पे ना हमें ये सारा प्रॉपर दिखाया था, तो उससे ज़्यादा अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाती है इसकी निस्बत। तो मैं ये पूछना चाह रही थी कि अगर आप लास्ट पे इस तरह से करेंगे तो वो तो फिर समझ आ जाएगी, अगर नहीं तो फिर मैं खुद को इसको समराइज करके लिखूं अपने अलग से नोट्स में, ये पूछना चाह रही थी मैं। जी, आप लोग नोट्स बनाए तो बहुत अच्छी बात है बिल्कुल। और ये कि मैं इंशाल्लाह ताला अगर अपनी वीडियो मैंने नहीं भी मैं शेयर कर सकी तो फिर ये है कि मैं आपसे कोई ना कोई वीडियो ज़रूर शेयर कर लूँगी। ठीक है, यानी कोई ऐसी जो जिसमें वैलिड नमाज का तरीका उन्होंने सिखाया होगा तो मैं वो इंशाल्लाह आप लोगों से शेयर कर लूँगी। जैसे बैठने का तरीका हो गया या रुकू का तरीका जी हो गया। मैम। और मैम इससे पहले कितनी क्लासेस हो चुकी हैं जो मेरी मिस हुई हैं? आज हमारी फिफ्थ क्लास है, फिफ्थ। लेकिन आपको इंशाल्लाह रिकॉर्डिंग मिल जाएगी। एक क्लास की हम रिकॉर्डिंग हमसे मिस हो गई थी, वो हम नहीं कर सके थे। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह 3 क्लासेस की हमारे पास रिकॉर्डिंग मौजूद है, तो वो आपको इंशाल्लाह ताला मिल जाएगी। ठीक सुबहान है। सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।